अस्सलाम वालेकुम। तालीम व तरबियत और किताबों के तारुफ़ के इस चैनल में आज हम जिस किताब का तारुफ़ कराएंगे उस किताब का नाम है यूरोप पर इस्लाम के एहसान। आज मुसलमान का हरीफ बज़िद है कि जंग शर्क़ व ग़र्ब की सही व मुस्तनद तारीख़ वही है जो ख़ुद हरीफ ने लिखी है। ये ऐसा ही है कि दारा को कत्ल करने के बाद सिकंदर दारा के बेटे से कहे कि तुम्हारे बाप के कत्ल की सही रिपोर्ट मुझसे ही मिल सकती है। रहे तुम्हारे मौरिखीन तो उनकी इतलात या तो गलत है या मुबालगा आमेज़। मेरी लिखी हुई तारीख़ पढ़ो क्योंकि सच्चाई और तहकीक सिर्फ़ मेरे पास है। आज जिन किताबों का एक बेपनाह तूफ़ान मगरिब से उठकर मशरिक़ को लपेट में ले रहा है उनमें कोई ये नहीं बताता कि वो रॉजर बेकन, जिसे इंग्लिस्तान में बाबाए साइंस समझा जाता है, अरबों का शागिर्द था और वो अपने शागिर्दों से कहा करता था कि सही इल्म हासिल करना है तो अरबी पढ़ो। मौरिखीन मगरिब यूनानियों को इल्म का सरचश्मा बताते हैं, लेकिन ये नहीं बताते कि उनकी किताबें 600 बरस तक इस्कंदरिया, एथेंस और कुस्तांतिनिया में संदूकों में बंद पड़ी रही। अरबों ने उन्हें निकाला, अरबी में तर्जुमा किया और यही तर्जुमे मुसलमानों के साथ यूरोप में पहुँचे। यूरोप में साइंस 250 बरस में इसहाक न्यूटन से आइंस्टाइन तक जा पहुंची, लेकिन अरबों के मुतल्लिक कहा जाता है कि वो 1000 साल तक यूनानियों का तर्जुमा ही करते रहे। चुनांचे आज के यहूदी, ईसाई मौरिख इस्लामी उलूम व फ़नून का ज़िक्र नहीं करते और दुनिया को ये नहीं बताते कि गैलीलियो, किपलर, ब्रूनो, जीरेट और रॉजर बेकन अरबों के नकाल थे। आज का तालिब इल्म इन असरात से नाआशना है जो यूरोप पर अरबी तहज़ीब ने डाले थे। ये असरात कदम कदम पर नुमायाँ है, जैसे रेत में कुंदन के ज़र्रे। शायद बहुत कम लोगों को मालूम हो कि अंग्रेज़ी ज़बान में बहुत सारे अल्फाज अरबी से नकल किए हुए अल्फाज है। जो कौम अपनी कहानी गैरों की ज़बानी सुनती है उसका यही हशर होता है। वो गैर का मुकाबला तो रहा एक तरफ, उसके सामने तक आने की जुर्रत नहीं कर सकती। वो ऐसी कौम से अपने हुकूक क्या लेगी जिससे वो अपना वजूद तक तस्लीम नहीं करा सकती। इसी बुनियादी हकीकत से सर्द जंग का फ़लसफ़ा शुरू होता है। किसी को क्या पड़ी है कि वो आपके ख़िलाफ़ फौजकशी करे और ज़ालिम कहलाए? क्यों ना वो अपना फ़लसफ़ा आपके जहन में रासिख कर दे ताकि खून रेज़ी के बग़ैर कायनात में आपका मकाम मुतय्यन हो जाए, यानी वो मरकज़ हो और आप दायरा, वो आला हो और आप अदना, वो आका हो और आप ग़ुलाम। ये है सर्द जंग, ये है 5th जनरेशन वार और इसके हथियार है किताबें, फ़िल्में, रेडियो, अखबारात, रसाइल, तस्वीर और आज के जदीद दौर में सोशल मीडिया। सोशल मीडिया पर आपको वही कुछ दिखाया और बताया जाता है जो उनके मफाद में होता है। वो कभी भी आपके अज़ीम तारीख़ को आपके सामने नहीं लाएंगे। वो कभी भी आपको नहीं बताएंगे कि हमारे जलील और अज़ीम असलाफ़ के इल्मी कारनामे क्या थे, वो कैसे यूरोप में पहुँचे और वहाँ के वहशी इंसानों को इंसान बना दिया। ये किताब जनाब ग़ुलाम जिलानी बर्ग की लिखी हुई है। जिलानी साहब का कौम पर ये एक एहसान रहेगा कि उन्होंने अपने हैसियत के मुताबिक एक ऐसी किताब लिख दी जिसमें इस कौम को बताया गया है कि आप पहले भी अज़ीम थे और आप आइंदा भी अज़ीम बन सकते हो, लेकिन अगर आप बनने की कोशिश करो। इस किताब में 6 अबवाब है। पहले बाब में कुरान वस्ती में यूरोप की सियासी हालात व वाक़यात, यूरोप के असले बाशिंदे, तारीख़ी यूरोप के 3 अदवार, रूम और इटली रोमन एम्पायर के बारे में, और इसी तरह यूनान, फ़्रांस, स्पेन, जर्मनी, रूस, सिसिली, बरतानिया में उस वक्त के हुक्मरानों और अवाम के हालात ज़ार के बारे में बताया गया है। दूसरे बाब में कुरान वस्ती में यूरोप की अखलाकी व माशी हालात, 18वीं सदी में बरतानिया की हालात, फ़्रांस की हालात, स्पेन में मुसलमानों से सलूक, सिसिली में मुसलमानों पर मज़ालिम, मजहबी अदालत है, मज़हब को बज़ोर शमशेर राइज करना, ज़ालिम पोप, बदचलन पोप, और इसी तरह ईसाइयत में मकाम औरत, ईसाइयत की इल्म दुश्मनी। ये बिल्कुल वैसे ही थी जैसे आज के और हमारे कुछ अर्सा पहले के हमारे उलमा कहते थे कि दीन का इल्म हासिल करो, दुनिया का इल्म
انگریزی علم ہے وہ مت حاصل کرو۔ سیم یہی حالت اس زمانے میں عیسائی پوپس کی تھی، وہ بھی لوگوں کو سائنس کے علم سے اور دنیاوی علم سے روکتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ تو مسلمان کافروں کا علم ہے، آپ لوگ یہ علم حاصل مت کرو، صرف بائبل پڑھو اور بائبل پر چلو۔ اور وہ لوگ اس زمانے میں کتابیں جلاتے تھے، درسگاہیں بند کرتے تھے۔ اس زمانے میں یورپ کے جو اہل قلم تھے، جو فلسفی تھے، ان پر پابندیاں لگائی گئی، ان کو جیلوں میں ڈالا گیا، ان کو زندہ جلایا گیا۔ یہ فرانس، جرمنی، یورپ اور برطانیہ، پورے یورپ کا تقریباً یہی حال تھا۔ تیسرے باب میں قرون وسطی میں اسلام کی سیاسی حالات، خلفائے راشدین، خلفائے اموی، خلفائے عباسی، سلاطین افریقہ، اسلامی سلطنت اسپین میں حکمرانوں کے حالات و واقعات کو بیان کیا گیا ہے۔ چوتھے باب میں قرون وسطی میں اسلامی تہذیب و تمدن، پوپ اور کیسر ہمارے باج گزار تھے، وہ ہمیں جزیہ دیا کرتے تھے۔ مسلمانوں کی بلند اخلاقی اسلامی اثرات یورپ میں کیسے پہنچے، مسلمانوں کا شوق علم اور اس وقت کے سلطانوں کی علم نوازی، عربوں کی درسگاہیں، عربوں کے کتب خانے، عربی کا اثر یورپی زبانوں پر، ان دونوں مذاہب کے علم دوستی اور ادب کا کمپیریزن کیا گیا ہے اس باب میں۔ پانچویں باب میں اسلامی علم و فنون، ایجادات و صنعت، کتب نما، بارود، کلاک اور گھڑیال، اینک، طیارہ اور میزان وقت اور اسی طرح دیگر بہت ساری ایجادات کے بارے میں پانچویں باب میں بتایا گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سائنس میں مسلمانوں کے کارنامے، جابر بن حیان، رازی، البیرونی، المسعودی، القندی، الفارابی اور اسی طرح دیگر بہت سارے مشہور سائنسدانوں کے بارے میں اس باب میں بتایا گیا ہے۔ علی عباس، ابن زہر، داؤد، ابن خطیب، ابن رشد اور اسی طرح ان سب حضرات کی کتابوں کا لاطینی زبانوں میں ترجمے اور ان کتابوں کے ذریعے یورپ میں جو روشنی پھیلی اس بارے میں بتایا گیا ہے۔ جغرافیہ میں ادریسی، سلیمان بصری، المقدوسی اور اس کے ساتھ ساتھ ابن بطوطہ کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے، جنہوں نے اس زمانے میں دنیا کا سفر کیا اور ایک بہت ہی بہترین سفرنامہ لکھا۔ اس کے علاوہ تاریخ میں جن لوگوں نے کتابیں لکھ کر نام کمائے، اس میں واقدی، ابن سعد، ابن اسیر، ابن حجر اور اسی طرح دیگر شخصیات کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے۔ عربی ادب جو یورپ پہنچا اور یورپ نے ان کی نقل کی، قرآن اور حدیث اور فقہ کے بارے میں جو کتابیں لکھی گئی ہے، تصوف کے بارے میں، سیرت کے بارے میں اور اسی طرح دیگر بہت سارے علوم کے بارے میں جو اس وقت کے عظیم شخصیات نے، عظیم فلسفیوں نے، مسلمان فلسفیوں نے کتابیں لکھی، ان کتابوں کا ذکر اس کتاب کے پانچویں باب میں کیا گیا ہے۔ چھٹے باب میں مسلمانوں کا ماضی، حال اور مستقبل کے بارے میں، مغربی تہذیب کے مستقبل کے بارے میں، اسلام کے مستقبل کے بارے میں اپنا تجزیہ پیش کیا گیا ہے۔ تقریباً 257 صفحات پر مشتمل یہ کتاب یورپ پر اسلام کے احسانات کو بہت ہی خوبصورت انداز میں بیان کرتی ہے، ہمارے اسلاف کے کارناموں کو، ہمارے اسلاف کے ایجادات کو، ہمارے اسلاف کے سائنسی ایجادات اور سائنس کو انہوں نے جو بنیادیں دی، اس کے بارے میں بہت ہی خوبصورت انداز میں لکھا گیا ہے۔ بہت ہی بہترین کتاب، ضرور پڑھیے۔ ویڈیو کیسی لگی اس بارے میں ضرور بتائیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن بھی ضرور دبا دیں۔ اللہ حافظ۔